अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। नाज़रीन इकराम, आपने मेरे थंबनेल पे जो पढ़ा है वो सही पढ़ा है। आपको ये मालूम है कि किस कदर कुर्बानियों से कितनी कुर्बानियां हमने दी, कितनी जानें चली गईं, लाखों जानें कुर्बान हुई और फिर पाकिस्तान मिला। लेकिन आज एक मशहूर शख्सियत की जानिब से इस तरह के कलमात अदा करना, इस तरह के बयानात देना और इस तरह की बातें करना, यकीन कीजिए वाकई ही दिल दुखी होता है। और जो कुछ थंबनेल पे लिखा है वो बिल्कुल सही लिखा है, आपने सही पढ़ा है। यस, ये कहा गया है कि पाकिस्तान का बनना गलत था, ये कहा गया है कि दो कौमी नजरिया गलत था, ये कहा गया है कि पाकिस्तान अब नॉर्मल मुल्क है। ये तमाम तर चीजें कही गई हैं और ये सारी चीजों के सबूत मेरे पास मौजूद हैं। वीडियोस आज कुछ मैंने आपको दिखानी है जिससे आपको ये वाज़ेह हो जाएगा कि असल कहानी क्या है। अच्छा, इसके पीछे कौन से मकासद या कौन से अनासिर हो सकते हैं, ये आपके साथ मैंने शेयर करना है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये कौन शख्सियत है। प्रोफेसर परवेज होदबॉय, ये कौन है? प्रोफेसर होदबॉय भी जिन्हें हम कहते हैं, ये कौन है और इनकी जानिब से ऐसा क्यों कहा गया है? नाज़रीन करम, आपको याद होगा कि पिछले दिनों में एक स्टेटमेंट आई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि हिजाब करने वाली खवातीन नॉर्मल नहीं होती हैं। ये स्टेटमेंट आई और उसके बाद ये हुआ कि बहुत सारी इस पे जो है वो कंट्रोवर्सी बनी। लेकिन मैंने इनसे कांटेक्ट किया, प्रोफेसर होदबॉय से मेरी टीम ने कांटेक्ट किया और हम चले गए इनके पास। मैंने चाहा कि मैं इनका इंटरव्यू करूं और मुकम्मल तौर पे पता चल सके कि असल हक़ाइक़ है क्या। तो हम प्रोफेसर परवेज होदबॉय के पास गए। ये पाकिस्तान के मशहूर तरीन साइंसदान हैं। ये पाकिस्तान के वो साइंसदान हैं कि जब हम साइंस का जिक्र करें, तस्करा करें, तो प्रोफेसर होदबॉय के जिक्र के बगैर साइंस का जिक्र पाकिस्तान में मुकम्मल हो नहीं सकता। और मैं बजाते खुद इनका बहुत बड़ा मोतरफ रहा हूं और हूं, पर्टिकुलरली साइंस के मामले में और इनकी खिदमात के मामले में। जो कुछ इन्होंने लिखा या जो कुछ कहा या जो कुछ ये बोलते रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि यहां पर मामला पाकिस्तान का है। जब हम इनके पास इंटरव्यू के लिए पहुंचे और वो क्लिप्स मेरे पास मौजूद है, मैं अभी आपको दिखाने वाला हूं, उसके बाद जो कुछ हुआ यकीनी तौर पर वो बहुत बड़ा एक इंटरव्यू साबित हो गया। हम तो किसी और मामले के लिए गए थे लेकिन इंटरव्यू में कुछ और चीजें निकल आई। अभी उसकी हेडलाइंस बन रही हैं बहुत सारी। मैंने ये देखा siyaasat.pk वालों ने भी लगाया हुआ था, बहुत सारे और भी प्लेटफॉर्म, बहुत सारी वेबसाइट्स ने उसे छापा है। सो मैंने ये कोशिश की कि मैं आपको एक बार फिर से इसका सारा बैकग्राउंड बता सकूं और मैं आपको बता सकूं और वो वीडियो क्लिप्स दिखा सकूं। सबसे पहले नाज़रीन इकराम, मैं जो चीज़ आपको दिखाना चाहता हूं और जो बताना चाहता हूं, इससे बहुत सारी चीज़ें एक्सपोज हुई है ना। मैं बाद में आपको बताऊंगा कि असल में इसके पीछे कहानी क्या है। लेकिन सबसे पहले आप जानिए कि कहा गया कि पाकिस्तान का वजूद में आना ही गलत था, पाकिस्तान का बनना ठीक नहीं था। देखें, मैंने जब प्रोफेसर होदबॉय ने इधर उधर निकलने की कोशिश की इंटरव्यू में, तो मैंने उन्हें कैसे डायरेक्ट क्वेश्चन करके इस मामले पे जो है ना वो डायरेक्ट उनसे जवाब लेने की कोशिश की। और फिर क्या हुआ मैं आपको वीडियो दिखाने वाला हूं, इस वीडियो में देखें। फिर आपको मैं कुछ और मजीद वीडियोस दिखानी है जिससे और हक़ाइक़ खुलेंगे। वॉच दिस वीडियो। तो आपके ख्याल में पाकिस्तान बनना ठीक था? पाकिस्तान बना, अब ठीक था या गलत था? ये तो देखें, पाकिस्तान ठीक का बनना ठीक तब साबित होगा जब हम यहाँ पर एक ऐसा समाज कायम कर सकेंगे जहाँ लोगों को, अक्सरियत को इंसाफ मिलेगा, जब यहाँ तबकात में फ़र्क कम होगा, जब यहाँ लोग खुश होंगे, जब मुल्क तरक्की करेगा। तो क्या है, यानी कि है नहीं है, इसका मतलब पाकिस्तान का अभी तक बनना ठीक नहीं है? आप नहीं, ये तो तारीख तय करेगी कि बनना ठीक था कि नहीं। कि मैं ये सवाल कर रहा हूँ, प्रोफेसर परवेज होदबॉय क्या समझते हैं पाकिस्तान का अभी तक छोड़ने क्या होगा? सर, अभी तक पाकिस्तान का बनना ठीक था? अभी तक तो बहुत बड़े मसले हैं। देखें, आधा मुल्क तो अलग हो गया, टूट गया, और वो बाकी जो है आपसे मिलना भी नहीं चाहता। वो कहता है कि इधर से दफा हो जाओ। कौन? बांग्लादेश जो पाकिस्तान का निस्फ हिस्सा था। क्यों हमसे ये इतने नाराज? तो नाज़रीन इकराम, आपने ये वीडियो देखी जिसमें ये कहा गया कि पाकिस्तान का बनना गलत था या पाकिस्तान का वजूद में आना ठीक नहीं था या पाकिस्तान का बनना बट ठीक तब पता चलेगा। देखिए ना, घुमा के बात की जा रही है, घुमाया जा रहा है बात को। हाँ ठीक है, बना। जब मैं ये पूछ रहा हूं कि भाई बना, अगर तो सही बना तो बताएं, मतलब सही है या गलत है, तो वो कहते हैं नहीं, चीजें बहुत खराब हुई, तो इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान का बनना ठीक ना। फिर इन्होंने ये कहा कि दो कौमी नजरिया भी गलत था, टू नेशन थ्योरी, जिसको प्रूव करने के लिए, जिसके लिए लाखों जानें कुर्बान हो गई, जिसके लिए करोड़ों लोग जो है वो अपने घर से बेघर हो गए, जिसके लिए खवातीन, जो मुस्लिम खवातीन थी, उन्होंने कुओं में छलांग लगा दी, और उस मुल्क की बात हो रही है जिसकी बुनियाद में हमारे शहीदों का लहू है, जो लाखों लोग जिन्होंने अपने सर कटवा दिए सिर्फ पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह के लिए। वो कह रहे हैं ये दो कौमी नजरिया ठीक नहीं था,
یہ غلط تھا. آج ایک سائنسدان بیٹھے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں, آج تقریباً 70 سال بعد, جب پاکستان کو بنے ہوئے تقریباً 70 سال ہو چکے ہیں, آج ایک سائنسدان اٹھتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یہ ٹھیک نہیں تھا. میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں, میں بتانا چاہتا ہوں, میں سچ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. دیکھیے پروفیسر پرویز ہوتبائے دو قومی نظریے کے بارے میں ان کے کیا خیالات ہیں. یعنی کہ آپ کے کہنے کا مطلب ہے دو قومی نظریہ بھی غلط تھا. یہ واضح ہو گیا کہ انہوں نے کہا کہ دو قومیں نہیں ہیں, ہم ایک الگ قوم ہیں آپ سے, ہم مغربی پاکستان کی قوم سے اپنی شناخت نہیں جوڑتے. تو دو قومیں کیسے ہوئی آپ بتائیں. اس کا مطلب ہے میں تو آپ سے سوال کر رہا ہوں, تو بالکل واضح دو قومی نظریہ نہیں ہے. بالکل غلط ہے. ایک چیز میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں, اور ٹھہریے اس وقت یہاں جو دوسری قومیتیں ہیں پاکستان میں جن کا گلا دبوچا گیا ہے, جن کو بولنے نہیں دیا جا رہا. اکرام آپ نے یہ ویڈیو بھی دیکھی, اب میں آپ کے سامنے ایک اور ویڈیو رکھنا چاہتا ہوں اور وہ ویڈیو مزید چیزیں کھولے گی. ایک طرف تو یہ ہے کہ دو قومی نظریہ ٹھیک نہیں تھا. اب پروفیسر پرویز ہوتبائے کا جو کلپ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں, اس میں پروفیسر پرویز ہوتبائے یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں پاکستان کا نہ تو بننا ٹھیک تھا, وہ دو قومی نظریہ بھی غلط تھا, اور پاکستان ایک اب نارمل ملک ہے. پاکستان ایک اب نارمل ملک ہے, پاکستان نارمل ملک نہیں ہے. جیسے یہ کہتے ہیں کہ حجاب پہننے والی خواتین اب نارمل ہیں, اسی طرح سے یہ کہتا ہے کہ پاکستان بھی اب نارمل ہے. پاکستان ایک نارمل ملک نہیں ہے. اب یہاں تک بھی چلے میں مان جاتا ہوں, ٹھیک ہے آپ کو اعتراضات ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے میں مان جاتا ہوں کہ ان کی بڑا ایک جو ہے نا وہ ایک واضح موقف ہے, ٹھیک ہے ماننے والی بات ہے, ہم ان کی رائے کا احترام کرتے ہیں. لیکن جب انہوں نے دوسری بات کی تو پھر سمجھ آتی ہے کہ گڑبڑ کچھ اور ہے. دوسری بات یہ کہتے ہیں کہ بھارت ایک نارمل ملک ہے. دیکھیں میں نے جب انہیں کنفرنٹ کیا اور میں نے ان سے سخت سوالات پوچھے تو انہوں نے کیا کہا, اس ویڈیو میں دیکھیں ذرا. آپ کے نزدیک کیا پاکستان بھی نارمل نہیں ہے؟ کیونکہ آپ کی ایک سٹیٹمنٹ میرے سامنے پڑی ہے جسے دا پرنٹ نے چھاپا ہے, اور یہ ایک ہندوستانی اخبار ہے, اس نے آپ کو کوٹ کر کے لکھا, اور میں کوٹ ان کوٹ آپ کو بتا رہا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں پاکستان نیڈ ٹو بی اے نارمل کنٹری. بالکل صحیح بات. پاکستان کو, اس کا مطلب پاکستان بھی ایک اب نارمل ملک ہے. یس پاکستان ایک اب نارمل ملک ہے. اب نارمل ملک ہے, اور میں اس کی وضاحت اب کرنا چاہتا ہوں. بھارت ایک نارمل ملک ہے. بھارت نارمل ملک ہے, ہاں, اچھا ملک نہیں ہے. بھارت ایک نارمل ملک ہے. ہاں وہ نارمل ملک ہے. پاکستان اب نارمل ملک ہے کیونکہ یہاں پہ حقوق نہیں ملتے. بھارت جو ہے وہ نارمل ملک ہے, پاکستان اب نارمل ملک ہے. جی, ان کی سوئی اس پہ نہیں اٹکی ہوئی ہے کہ پاکستان کو مار دیں. تو ناظرین کرام آپ نے یہ ویڈیو دیکھی, اب میں آپ کے سامنے کچھ حقائق رکھنا چاہتا ہوں. پروفیسر پرویز ہوتبائے کی میں بہت عزت کرتا تھا, اور ہاں کسی حد تک کرتا ہوں ابھی بھی, کیونکہ انہوں نے سائنس کے لیے کام کیا ہے. لیکن جو ان کے خیالات ہیں یقینی طور پہ میں ان سے شدید اختلاف کرتا ہوں, اور میں نے یہ کوشش کی کہ سچ آپ کے سامنے رکھ سکوں. یہ ویڈیوز میں نے اس لیے بنائی, میں نے یہ پورا انٹرویو ریکارڈ کیا ہے PNN پہ. آپ کو پتہ ہے میں رات 10 بجے کا پروگرام کرتا ہوں, اور PNN پہ ہم نے ان ویڈیوز کو جو ہے وہ اپلوڈ بھی کیا ہے. وہاں سے ان کی اجازت سے میں ان ویڈیوز کو اپنے یہ پرسنل جو یوٹیوب چینل ہے یہاں پہ میں اپلوڈ کر رہا ہوں. آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان میں کس حد تک, میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ پیسے باہر سے آتے ہیں کیونکہ میرے پاس اس کے ثبوت موجود نہیں ہیں. اگر ثبوت ہوتے تو میں سامنے رکھتا, لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ اس سوچ کو پروان چڑھانے کے لیے یس لوگوں کو باہر سے پیسے آتے ہیں, لوگوں کو جو ہے وہ پیسے دیے جاتے ہیں, اور پاکستان مخالف سوچ کو پروان چڑھایا جاتا ہے. پاکستان مخالف اور دین مخالف پرٹیکولرلی سوچ کو پروان چڑھانے کے لیے. اور میں اس طرح کی محفلوں میں بیٹھتا رہا ہوں جہاں پہ میں نے یہ دیکھا کہ لوگ جو ہیں وہ بیرونی ایجنڈے پہ کام کرتے ہیں, بیرونی ایجنڈا جو ہے وہ مسلط کیا جا رہا ہے پاکستان کے اوپر, اور پیسے آتے ہیں. میں اگین کہہ دوں پروفیسر پرویز ہوتبائے سے ریلیٹڈ میں یہ بات نہیں کر رہا کیونکہ میرے پاس ثبوت نہیں ہے, لیکن ہاں اس سوچ کو پروان چڑھانے کے لیے پیسے ضرور باہر سے آتے ہیں. سو دس از اٹ فرام ٹوڈیز ایپیسوڈ. امید کرتا ہوں ہماری یہ اسٹوری آپ کو اچھی لگی ہوگی. اس ویڈیو کو شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.